अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़िनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे। आज का मेरा मौजू है 5 ऐसे गुनाह जिनकी सज़ा यहाँ पे ही मिलेगी, इसी दुनिया में ही मिलेगी। हम और आप समझते हैं कि शायद गुनाह कर लिए, उससे माफ़ी मांग ली तो वो माफ़ हो जाएंगे। नहीं, 5 ऐसे गुनाह हैं जिनकी सज़ा अल्लाह ताला इसी दुनिया में देगा और दिखा देगा। इसीलिए हदीसों से वो गुनाह बता दिए गए हैं, ये वाले गुनाह जिनकी सज़ा से बच नहीं सकेंगे तब तक जब तक हम उसको छोड़ के और फिर तौबा ना कर लें। अगर नहीं छोड़ा तो फिर हम गए, खाली इस्तग़फ़ार पढ़ने से उससे बचत नहीं होगी। सुनन इब्ने माजा की हदीस है 4019। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुहाजिरीन की कोई जमात थी, उनको मुखातिब करके कि ए मुहाजिरीन की जमात, 5 बातें हैं जब तुम इनमें मुब्तला हो जाओगे और मैं अल्लाह की पनाह चाहता हूँ कि तुम इनमें मुब्तला ना हो। तो अगर तुम इनमें मुब्तला हो गए तो उसकी सज़ा यहाँ पे ही है। नंबर 1, जब किसी कौम में लैन या फहश बातें होने लग जाएं तो फिर अल्लाह ताला उनको ऐसी बीमारियां देता है जो उनसे पहली कौमों को नहीं दी होती। बहुत सारी ऐसी बीमारियां जो पहले आ चुकी हैं, जैसे ताउन था, फ्लू था, अभी बहुत सारी बीमारियां, फिर एड्स आया, उसके आज तक देख लें दवाई नहीं बन पाई। आप उसको ये कह सकते हैं कि वो 1-2% जो है वो ठीक तो नहीं हुए, लेकिन बेहतर थोड़ी ज़िंदगी गुजार गए, लेकिन प्रॉपर उसकी भी अभी तक कोई इलाज नहीं आया। इसी तरह अब कोरोना को देख लें, जिसको लोगों ने मजाक बना लिया है, मगर देखा जाए तो पूरी दुनिया को अल्लाह ताला ने रोक दिया है, पूरा निज़ाम रुक गया है। कोई सोच नहीं सकता था कि बच्चे स्कूल नहीं जाएंगे, घरों से पढ़ेंगे। कोई सोच नहीं सकता था कि ऑफिस का काम घर में करेंगे। कोई सोच नहीं सकता था कि अपने साथ वाले कमरे में अपने बड़े बुजुर्गों से नहीं मिल सकेंगे कि कहीं हमसे उनको कोरोना ना लग जाए या उनसे हमको ना लग जाए। और कोई सोच नहीं सकता था कि अपने प्यारों को या इस बीमारी में या किसी और बीमारी में जब वो दम दे जाते हैं, जब वो रुखसत हो जाते हैं इस दुनिया से, तो उनको दफना नहीं सकेंगे, कोई उनकी जाके नमाज जनाजा नहीं पढ़ सकेगा। ये सब बातें कहने को तो बहुत आसान है पर बहुत मुश्किल है। आप अपने प्यारों से मिलने नहीं जा सकते। बहुत कुछ इस बीमारी ने इस दुनिया का नक्शा पलट दिया है। मुझे तो ऐसा लगता है यूं थी और उल्टा कर दिया है। फिर दूसरा है कि जब नाप तोल में कमी करने लग जाएं तो कहत, मुआशी तंगी और अपने हुक्मरानों की ज्यादती का शिकार होंगे। वो भी आप देख लें, कहत पढ़ते हैं। मुआशी तंगी का हाल आप देख लें कि मुआशी तंगी का ये हाल है कि कितने पढ़े लिखे नौजवान बेचारे जो हैं, आदमी भी, औरतें भी, लड़कियां भी, बच्चे भी, सब बैठे हुए, नौकरी नहीं है। किसी से कहो शादी कर लो तो वो कहते हैं अभी नौकरी नहीं है, नौकरी लगेगी तो शादी करेंगे। तो बड़े मजबूर हालात हुए हैं, जो वही बात कि हमें नजर नहीं आते। हुक्मरानों की ज्यादती का शिकार होंगे। हमसे ज्यादा बेहतर कौन जान सकता है कि हम कितने हुक्मरानों की ज्यादती का शिकार हुए हैं, क्या कुछ उन लोगों ने हमारे साथ नहीं किया है। फिर तीसरा है, जब लोग अपने मालों की ज़कात अदा नहीं करते तो अल्लाह ताला आसमान से बारिश को रोक देता है। और ये जो ज़मीन पे थोड़ी बहुत बारिश होती है ना, अभी ये मेरी बात सुन के लोग सोच रहे होंगे कराची तो बहुत बारिश हुई, फलानी जगह बहुत बारिश हुई, यूएसए में बारिश हुई, लाहौर में बारिश हुई, तो ये क्या बात कर रही है कि पानी रोक देता है। ये बारिश जो है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़मीन पर ये जो चौपाएं हैं उनकी वजह से अल्लाह ताला बारिश बरसाता है, नहीं तो एक कतरा भी ना गिरता। यानी कि अब हमारी इतनी औकात होगी इन गलत कामों को करने से कि अल्लाह ताला ये जो बारिश भी बरसाता है ये हमारी वजह से नहीं बरसाता, उन क्या कहना चाहिए, ऐसे बेचारे जानवर जो बेज़रर हैं या जो भी हैं उनकी वजह से।
ان کی وجہ سے ہمیں پانی ملتا ہے، کیونکہ جو ہمارے حالات ہو چکے ہوئے ہیں، ناپ تول میں کمی کا حال ہی کوئی نہیں ہے۔ ہاں ایک ناپ تول میں کمی جو جان بوجھ کے کرتے ہیں وہ الگ ہے، ایک کسی سے اگر انجانے میں ہو جائے کہ وہ تول تو پورا رہے کہ پھر بھی 19-20 رہ جائے تو اس کی پکڑ نہیں ہوگی، کیونکہ وہ تو اپنی طرف سے پورا تول رہا ہے۔ لیکن جو ویٹ بڑا کر دیتی ہیں، کچھ کر دیتے، 100 چیزیں کرتے ہیں بے ایمانی کے لیے، اس وجہ سے ہم لوگوں کو سب کو بھگتنا پڑتا ہے۔ پھر ہے جب لوگ اللہ اور اس کے رسول کے عہد و پیمان کو توڑ دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ پر ان کے علاوہ لوگوں میں سے دوسروں کو دشمن کو مسلط کر دیتا ہے، جو کچھ ان کے پاس ہوتا ہے وہ بھی چھین لیا جاتا ہے۔ یعنی کہ ہم اللہ تعالیٰ سے عہد و پیمان تو روز کرتے ہیں کہ ہم یہ نہیں کریں گے، یہ نہیں کریں گے، جو بھی ہم نماز پڑھتے ہیں اس کے اندر ہی 5 وقت کی نماز کے اندر ہی کتنی بار ہم عہد و پیمان کرتے ہیں جب پڑھتی ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، لیکن ہم اس میں بھی عہد و پیمان غلط کر جاتے ہیں، ہم اس میں بھی غلط کام کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد پھر ہمیں ان چیزوں کا بھگتنا پڑتا ہے۔ ہمارے ملک کی حالات آپ دیکھ لیں، ہمارے ملک میں اپنے ہی جو لوگ ہیں وہ دشمن ہیں، اس کے علاوہ باہر کے تو ہیں ہی ہیں دشمن، اپنے ملک کے اندر کتنے دشمن بیٹھے ہوئے، چھپے ہوئے دشمن۔ 5ویں گناہ جو ہے، جب ان کے حکمران اللہ کی کتاب کے مطابق فیصلے نہیں کرتے تو اللہ نے جو نازل کیا اس کو اختیار نہیں کرتے تو اللہ تعالیٰ ان میں پھوٹ اور اختلاف ڈال دیتا ہے۔ یہ والی 5واں جو گناہ ہے نا، اور باقی سارے گناہ یہ مسلم امہ کے لیے ہیں، ہم مسلمانوں کے ہیں، کیونکہ ہمارے یہ فیصلے اپنی من مانی سے ہوتے ہیں۔ کوئی بھی اس نظام کو ایسے نہیں چلاتا کہ وہ سنت اور قرآن کے مطابق اللہ کے کہنے کے مطابق چلائے، سب اپنی من مانی کرتے ہیں، اپنی مرضی کرتے ہیں، اور آپ دیکھ لیں اس کا نتیجہ پوری مسلم امہ کو آپ دیکھ لیں، سب ایک دوسرے سے لڑے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی کسی کے ساتھ نہیں، کتنا مشکل وقت آ جائے سب ایک دوسرے سے دور ہیں، سب اپنے اپنے جو بلکہ ان کے مسلم امہ کے جو دشمن ہیں ان کے ساتھ آپس میں مل کر اور کیا گند کر رہے ہیں یہ سب جانتے ہیں، اور وہی سب کچھ ہو رہا ہے جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ گئے ہیں، فرما گئے ہیں۔ کتنی پھوٹ پڑی ہوئی ہے۔ آج مسلم امہ ایک ہو جائے تو اس سے بڑی طاقت کوئی نہیں ہے، مگر آپ دیکھیں 3-4 ملک ایک ہیں، 2 ملک ایک ہیں، 1-2 ملک ایک ہیں، سب نے اپنا اپنا 1.5 اینٹ کی مسجد بنائی ہوئی ہے۔ اسی طرح یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کا نتیجہ بہت برا ہے۔ آپ زکوٰۃ کی جو میں نے بات کی تھی کہ زکوٰۃ نہیں دیتے تو اللہ تعالیٰ کیا کر دیتا ہے، پانی کی کمی کا شکار کر دیتا ہے، اور زکوٰۃ ایک ایسی چیز ہے کہ اگر ہر مسلمان نکالنا شروع کر دے تو میرے خیال سے غریبی مٹ جائے، اور شاید ہی کوئی غریب رہے، کیونکہ زکوٰۃ غریبی ختم کرنے کا شرطیہ علاج ہے۔ پر ہم اپنے آپ کو اتنا دیکھیں نا سپیریئر سمجھتے ہیں کہ اللہ معاف کرے، آج کل یہ حالات ہو چکے ہیں کہ ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہم جو نوالا بھی دیتے ہیں وہ ہم دے رہے ہیں، جبکہ ہم بھول گئے ہیں وہ اللہ تعالیٰ دیتا ہے، اور ہم کسی کو زکوٰۃ نہیں دیں گے، 200 روپے بھی، 1000 روپے بھی زکوٰۃ نہیں دیں گے، لیکن ہم 5000 کا سوٹ ضرور جا کے خرید لیں گے۔ بس اس کا ایک ہی علاج ہے کہ ہم ان سارے یہ جو 5 گناہ ان سے ہم دور رہیں، اور دشمنوں کو اپنے اوپر حاوی نہ ہونے دیں، قحط سے بچیں، معاشی تنگ جو بدحالی ہوئی ہے وہ ختم ہو جائے ہمارے ملک سے، ہم مسلمانوں کے اندر ایکا ہو جائے اور مل جل کر رہیں تو شاید کوئی بھی ہم پہ حاوی نہ ہو سکے۔ ہم قرآن و سنت کے حساب سے فیصلے ہمارے حکمرانوں کو کرنا چاہیے، تاکہ ہم چاروں طرف سے دشمنوں سے جو گھرے ہوئے ہیں اپنے اندر کے بھی اور باہر کے بھی، ان سے ہماری بچت ہو جائے۔ تو یہ 5 بڑے گناہ ہیں، ان کی سزا یہیں ملے گی، ان سے ہم سب کو توبہ کرنے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک ہدایت دے اور یہ سب کرنے سے ہمیں بچا لے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہم آگے ایک پوری مسلم امہ ایک ساتھ جب چلیں گے تو کوئی بھی ہم پہ حاوی نہیں ہو سکے گا، اور ان سب گناہوں سے بچنے کے لیے جتنی کوشش کر سکیں اتنی کوشش کرنی چاہیے۔ آپ سب اپنا بہت خیال رکھیں، خوش رہیں، خوش رکھیں، خوش رکھنا زیادہ ضروری ہے، وہ آپ کے دل کو سکون دے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔